दुनिया में रहा तो कहता रहा आमंतु बिल्लाह, ईमान लाया मैं अल्लाह पर, व मलाइकातिही और उसके मलाइका पर, व कुतुबिही और उसकी किताबों पर, व रसूलिही और उसके रसूलों पर, वल यौमिल आखिर और यौम आखिरत पर। ये सब चीजें वो मानता था। इन सब चीजों के ऊपर अगर वो ईमान वाला था तो ईमान था। लेकिन जब कब्र के अंदर रखा जाता है, दफना दिया जाता है, तो हम अहले सुन्नत व जमात के लोग अजान पढ़ते हैं। कुछ लोगों को बड़ी तकलीफ होती है, जनाब ये अजान पढ़ते हैं। ये अजान क्यों पढ़ते हैं? ये बिदअत है, ये नया तरीका है। कब्र पर अजान नहीं है, कब्र के पास अजान नहीं है, कब्रिस्तान में अजान नहीं है, क्यों पढ़ते हो? लेकिन सुभान अल्लाह हजरात, अजान कहाँ कहाँ पढ़ी जाती है? ये बहुत लंबी बात है, मुख्तसर में कर रहा हूँ। मैं मुख्तसरन आपके सामने कुछ बातें रख रहा हूँ। अजान पढ़ते हैं हम सुन्नी लोग, मौलाना बशीर साहब बयान करते रहते हैं, मौलाना हनीफ साहब, हाफिज साहब, हमारे कारी साहब सब बयान करते हैं, पीर साहब के अजान पढ़नी चाहिए, अजान देनी चाहिए। जब जब मुसीबत का वक्त आए तो अजान दो। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि तुम रास्ता भूल जाओ तो अजान पढ़ो, रास्ता मिल जाएगा। सुभान अल्लाह। हम जंगल में चल रहे हैं, रास्ता नहीं मिल रहा है, फरमाया कि अजान पढ़ो तो रास्ता मिल जाएगा। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अगर आग लगी हुई है अजान पढ़ो, मुसीबत का वक्त है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि ओले गिर रहे हैं, अजान पढ़ो, ओले रुक जाएंगे। ये आजमूदा बात है, आजमाया हुआ है कई बार। हमारे सूफिया इकराम उलमा इन बस्तियों के अंदर जब ओले गिरना शुरू हो जाते हैं, नहासिस को कहते हैं, तो फौरन रुक जाती है वो, क्योंकि अल्लाह का नाम लिया जाता है, अल्लाह का अल्लाहु अकबर बुलंद किया जाए जब, तो फौरन ओले रुक जाते हैं। तेज आंधी चल रही है, तूफानी हवा चल रही है, तो अजान पढ़ो, रुक जाती है। हमने देखा है कि टल जाती है, वो मुसीबत टल जाती है। तो जब जब मुसीबत का वक्त आए, तो जब मुर्दे को कब्र में रखा जाता है, तो वो मुर्दे के लिए एक बड़ी तंगी का वक्त होता है। सवालात और जवाबात होते हैं, मुनकिर नकीर वहां पर होते हैं, सवालात हो जाते हैं उससे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अगर कोई उम्मती सुन्नी मुसलमान है तो वो तो सरकार का दीवाना है। किसी ने पूछा आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैहि से, उन्होंने फरमाया था कि मेरी कब्र इतनी गहरी करना कि मैं कब्र में खड़ा हो सकूं। लोगों ने कहा कि हजरत आपने ये मसला बयान कर दिया है, आपने बड़ी किताबें लिखी हैं, आप मुसन्निफ हैं, 1400 किताब कमो बेश आपने लिखी है, लेकिन ये आपने कैसे कहा है? कब्र तो हुक्म यह है कि सीने तक गहरी करो, लेकिन आप फरमा रहे हैं कि मेरी कब्र इतनी गहरी करना कि मैं खड़ा हो सकूं। क्या जवाब देंगे हम लोगों को, क्या कहेंगे? तो आला हजरत मुजद्दिद दीनो मिल्लत इमाम अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिन्होंने कंजुल ईमान कुरान पाक का तर्जुमा किया है, सुभान अल्लाह, बेहतरीन तर्जुमा है, पूरी दुनिया के अंदर पढ़ा जाता है, आप भी पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं, सब पढ़ते हैं। तो उन्होंने फरमाया कि जिस अहमद रजा ने दुनिया में रहकर आका का नाम कभी बैठकर नहीं लिया, अहमद रजा यही हर मजलिस के अंदर पढ़ता था, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्मे बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम, जिस सोहनी घड़ी चमका तैयबा का चांद, उस दिल अफरोज पे लाखों सलाम। तो वो अहमद रजा जब आका अलैहिस्सलाम कब्र के अंदर तशरीफ फरमा होंगे, तशरीफ लाएंगे, तो वो अहमद रजा लेटा नहीं रहेगा,
بلکہ کھڑے ہو کر کہے گا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ لہٰذا میرا یہ عشق ہے، میری محبت ہے کہ میری قبر کو اتنا گہرا کرنا کہ میں قبر کے اندر کھڑا ہو سکوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یعنی آقا کو میں نے بن دیکھے میں پڑھتا رہا، تو جب دیکھوں گا تو سرکار کو تو کیا میں کھڑا نہیں ہوں گا؟ یہ محبت، عشق و محبت جس کے لیے ہم کہتے ہیں عشق و محبت، اعلیٰ حضرت پوری دنیا کے اندر نعرہ لگتا ہے۔ لہٰذا اعلیٰ حضرت نے کہا کہ میں قبر کے اندر تاکہ کھڑا ہو سکوں، اس لیے میری قبر کو گہرا کرنا۔ تو حضرات محترم، یہ لوگ کہتے ہیں کہ جناب قبر کے اوپر اذان نہیں پڑھنی چاہیے، تو یہ مصیبت کا وقت اس مردے کے لیے ہوتا ہے، مرحوم کے لیے ہوتا ہے، مرحومہ کے لیے ہوتا ہے، لہٰذا ہم قبر کے پاس اذان پڑھتے ہیں۔ اہل سنت و جماعت کے لوگ جب دفنار چکتے ہیں، ہم میت کو دفن کر دیتے ہیں، اس کے بعد اذان پڑھنی چاہیے۔ یہ اہل سنت و جماعت کا طریقہ ہے، کیونکہ اللہ پاک نے فرمایا کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو، ہر ذی روح کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، اس دنیا سے جانا ہے، اس دنیا کو چھوڑنا ہے۔ لہٰذا حضرات جب جانا ہے تو ہمیں تیاری بھی کرنی چاہیے۔ نماز فجر، نماز ظہر، نماز عصر، نماز مغرب، نماز عشاء، 5 وقتہ نماز بھی پڑھنی چاہیے، یہی تیاری ہے۔ مولانا صاحب فرما رہے تھے کہ مال بھی ادھر ہی رہ جائے گا، اولاد بھی ادھر ہی رہ جائے گی، لیکن کام کیا آئے گا؟ نیک عمل۔ اگر آپ کے پاس اعمال ہے، نیک عمل ہے، تو وہی قبر میں کام آئیں گے، وہی حشر میں کام آئیں گے۔ حضرات وہی ہمارے لیے ذریعہ نجات ہے، ہمارے لیے آخرت کی پونجی وہی ہے، آخرت کا سامان وہی ہے۔ لہٰذا ہمیں دنیا کے اندر رہ کر تو موت کی تیاری کرنی چاہیے۔ اللہ پاک کہنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تو حضرات محترم، آپ نے اعلان پہلے بھی سن لیا، مولانا صاحب نے بھی اعلان کیا تھا، لیکن میں بھی ایک اعلان کر دیتا ہوں کہ ہم نے بھی مدرسۃ البنات، جو کہ بچیوں کا مدرسہ درحالی پل کے اوپر بنایا۔ درحالی پل کے اوپر کم از کم 1 کنال زمین میں نے اپنی وقف کی، وہاں پر جہاں پر 10-20 لاکھ پہ مرلہ بکتی ہے، اور پھر اس کے اندر 2 مرلے زمین فروخت کر کے، بیچ کر کے پیسہ اس کے اندر میں نے اپنا لگایا۔ اس وقت اللہ کے فضل سے